जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर के हवाले से दूसरे मरहले का इलेक्शन जारी है। आज मैं मौजूद हूँ पेशावर में, सीनेटर खालिदा रूबीना हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया मैडम। आज पेशावर में क्या सिचुएशन है, किसने जीता, किसने हारा? वैली का LA45 की एक सीट पेशावर के अंदर भी इसके वोट पड़ते हैं और बड़े पुरअमन तरीके से हुई है पोलिंग, तो इंशाल्लाह रिजल्ट भी जल्दी आ जाएगा। बिलावल भुट्टो ने बहुत बड़ी संगीन इल्जाम लगाए रियासत पर, वफाक हुकूमत पर, क्या कहेंगे आप लोग जीत गए थे? बिल्कुल, जो फेज 1 के इलेक्शन है वो क्वेश्चनेबल हैं और काफ़ी उम्मीदवारों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो इलेक्शन कमीशन को जमा कराए हैं कि वो ठीक नहीं हुए, तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करे। आप लोग समझते हैं कि आप लोगों का मैंडेट चोरी हुआ है? किसने चोरी किया है? जी, जिन्होंने चोरी किया वो आपको भी पता है। हम शाज़िद अहमद खान है, हमारा ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। फ़िलहाल तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अब तक बड़े पुरअमन हालात में जो है पोलिंग हुई है। अभी थोड़ी सी ये बदमज़गी हुई है कि मेरा ख्याल है उनकी जो दूसरी पार्टी की 2 एजेंट्स अंदर थी और हमारा एक भी अंदर, उसको अंदर अलाउ नहीं कर रहे थे। उस पर थोड़ा सा प्रोटेस्ट हुआ है, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एमिकेबली सारा इशू रिजॉल्व हो गया है और अब बस काउंटिंग हो रही है, रिजल्ट का इंतज़ार है कि क्या होता है। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है 5 अगस्त को, आप क्या कहेंगे? वज़ीर आला सुहेल अपरी ने कहा है कि मैंने किश्तियाँ जलाई है, हम इमरान खान को रिहा करेंगे, तो आप क्या कहेंगे? इससे इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी? आप इस जलसे को किस नज़र से देखते हैं? देखिए, बात सारी इतनी सी है ना कि इन्होंने तो टाइगर फोर्स को भी कहा था, इनकी वो टाइगर फोर्स किधर चली गई? इनके ऐलान और इनके जो बयान हैं उन पे ना जाए, ये ग्राउंड पे जो कर रहे हैं वो देखिए। अगर इन्होंने खान को आज़ाद कराना होना था ना तो अब तक करा चुके होते। कितना टाइम हो गया है? मेरा ख्याल है कि अब तक तो इनको अडियाला के आगे लेट जाना चाहिए था, बोरिया बिस्तरा बांध के इस्तीफे दे देने चाहिए थे कि हम हुकूमत नहीं करते, हमें खान चाहिए ना, ये हुकूमत छोड़। ठीक है, और दूसरी तरफ है कि वो एक लॉलीपॉप भी अपने वर्करों को दे रहे कि नहीं हम खान को आज़ाद कर रहे हैं, तो ये मुझे कभी तौर पर संजीदा नहीं लग रही। अच्छा, मोहसिन नकवी ने इकरार किया है कि सिस्टम बैठ गया, गिर चुका है, और उसने ये भी कहा है कि काकरोच अगर उठ गए तो निज़ाम को उलट पुलट कर दिया जाएगा। आपके मुताबिक ये काकरोच किस को जान इशारा है? देखिए, मेरी जहाँ तक मेरी अपनी समझ है उनके इस बयान के हवाले से, तो मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा इसमें कसूरवार वो अपनी हुकूमत को ही ठहरा रहे हैं, और अगर वो अपनी हुकूमत को ठहरा रहे हैं तो इनकी हुकूमत को मुस्तफ़ी होना चाहिए, इनको खुद मुस्तफ़ी होना चाहिए। बाकी जितनी भी सियासी पार्टियाँ हैं बशमूल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन लोगों की मैं बात नहीं कर सकती जो एंटी स्टेट हैं, लेकिन जितनी भी मुहिब वतन पार्टियाँ हैं वो अपना किरदार ठीक तरीके से अदा कर रही हैं। और क्या करना चाहिए? सख्त से सख्त हालात में हमने अपनी हुकूमत को, अपने मुल्क को सपोर्ट किया है, ठीक है, इसमें हमने कोई सियासत नहीं खेली, और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला जितने भी ये नाजुक हालात हैं हम इंशाअल्लाह ताला मिलजुल के इसका हल निकालेंगे। लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि आप जो है डराना धमकाना शुरू कर दें। ठीक है, पता नहीं उन्होंने ये किस कॉन्टेक्स्ट में ये बात की जिसको उन्होंने खुद भी ज़्यादा वजाहत नहीं दी, लेकिन उसको अमूमी सतह पे कुछ अच्छा नहीं देखा जा रहा। आज यहाँ पे जो इलेक्शन का, कश्मीर के इलेक्शन का दूसरा मरहला था, उसका आज दूसरा मरहला तकरीबन अख्ताम को पहुँच गया है। अभी तक ये तो नहीं मालूम कि कौन जीता। अच्छा। लेकिन अच्छी पोलिंग हुई है। 2 के उतना टर्न आउट नहीं था जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। हाँ, हम तो जाहिर सी बात है हम यही कहेंगे, बल्कि हमने जितना हमने देखा है, जितना हमने वर्क किया था, जितने हमने वोटर्स को एक्सेस किया था, इंशाल्लाह हम जीतेंगे, और ख़वातीन में भी और मर्दों में भी इंशाल्लाह। लेकिन अभी चूँकि काउंटिंग हो रही है और अब देखते हैं कि क्या फाइनल क्या रिजल्ट निकलता है। अच्छा मैडम साहब, आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जीत लिया है, उसके बाद बिलावल भुट्टो ने बहुत बड़े इल्ज़ाम लगाए, संगीन इल्ज़ाम लगाए रियासत पर, वफाकी हुकूमत पर कि हमारे मैंडेट को चोरी हो चुका है, तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? बिलावल भुट्टो के बयान को आप किस नज़र से देखते हैं? देखें, हम हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कहती है कि आवाम को चाहिए कि इस चीज़ का फ़ैसला करे कि वो किस को मुंतखब करना चाहती है, और ये जब तक इस निज़ाम में ये सफाई नहीं आएगी, जब तक आवाम के वोट पे बंदे असम्बली नहीं पहुँचेंगे हमारे कैंडिडेट, तो इसी तरह के मसाइल आते रहेंगे। हमारी पाकिस्तान की हिस्ट्री इस तरह से रही है कि उसमें इस तरह इलेक्शन डे पे मसाइल भी रहे हैं, और जब भी इलेक्शन हुआ उसके बाद ये इल्ज़ामात भी लगते रहे हैं। तो और अब चूँकि सोशल मीडिया के दौर है, बहुत सी चीज़ें जो है अगर आप छुपाना चाहते थे पहले, अब वो चीज़ें लोगों को पता चल जाती हैं। चाहिए यही है कि इलेक्शन में आवाम को फ्री हैंड दिया जाए, ताकि वो जिसको भी वोट देना चाहें वो वोट पोल करें, और उनकी चॉइस का बंदा जो है, जो कैंडिडेट है, वो असम्बली पहुंचे। तो आप समझते हो कि बिलावल भुट्टो ने सिर्फ इल्ज़ामात लगाए या इल्ज़ामात में कुछ हकीकत भी है? मैंने कहा कि सोशल मीडिया का दौर है और हर चीज़ बड़ी सामने आ जाती है। जो चीज़ें पहले छुपाई जा सकती थी वो अब नहीं छुपती।
تو ایسی بہت سی چیزیں ان کے نوٹس میں ہوں گی جس کی وجہ سے وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں. بحیثیت ایم پی آپ سمجھتے ہو کہ آپ کی مینڈیٹ، آپ کی پارٹی کی مینڈیٹ چوری ہو چکا ہے؟ آپ خود دیکھیں کہ وہاں پہ ہماری جو پوزیشن تھی الحمدللہ وہ اچھی تھی، اور الیکشن میں جب رزلٹ آیا تو مسائل ہوئے، لیکن ابھی یہ دوسرا مرحلہ ہے، پھر تیسرا مرحلہ ہوگا، اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمارے جو باقی جو مراحل ہوں گے اس میں ہماری انشاءاللہ سیٹیں آئیں گی. میڈم صاحبہ 5 اگست کو پی ٹی آئی کا بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے، سب سے بڑی تیاری جاری ہے، آپ کیا سمجھتے ہو؟ سہیل افریدی نے کہا ہے وزیر اعلیٰ نے کہ میں نے کشتیاں جلائی ہے، تو ہم اس کے بعد فائنل کال دیں گے، فائنل جلسہ ہوگا، اس میں بڑے بڑے فیصلے ہوں گے، ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو بھی رہا کر دیں گے. تو آپ اس کو پورا کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جلسے کو یہ سیمی فائنل کہہ رہے ہیں، لیکن سیمی فائنل ان کے لیے ہوگا، لیکن یہ سیمی فائنل کا مزہ تب آتا کہ یہ عوام کے حقوق کے لیے، عوام گڈ گورننس کے لیے ہوتا، ہمارے صوبے کی حالت بہتر کرنے کے لیے ہوتا. میں سمجھتی ہوں کہ تحریک انصاف کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے اس صوبے میں اتنا اچھا پرفارم کرتے کہ ان کے ساتھ لوگ ہوتے. یہ دعوے تو کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کثیر تعداد میں لوگ آئیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا. دوسری بات یہ کہ کیونکہ لوگ صوبے کی جو عوام ہے وہ ان سے نالاں ہیں، ان سے پریشان ہیں. آپ دیکھیں ہر جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے اس میں مسائل ہیں. ہمارے بہت سے بلدیات کے نمائندے جو تھے وہ 3-4 سال یہی روڈوں پہ انہوں نے گزارے، ان کو فنڈز نہیں دے گئے. وہ باتیں جو کہ تحریک انصاف خود دعوے کرتی تھی اس کے اگینسٹ گئی ہے. تو اور ابھی بھی جو جیسے پہلے ہوتا رہا ہے، پہلے دن سے جب سے ان کی حکومت آئی ہے، ہمارے جتنے صوبے کے وسائل ہیں، جتنا عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ ہے، وہ انہوں نے ان جلسے جلوسوں پہ لگایا، اور اس بار پھر ایسا ہوگا. آپ حلیمہ خان کی سیاست کو کس نظر سے دیکھتے ہو؟ کیونکہ آج کل بہت ایکٹیو ہے، صوبہ خیبر پختونخوا کو مختلف ضلعوں کو دورہ کر چکے، سیٹ موومنٹ کے حوالے سے، عمران خان کی رہائی کے حوالے سے، لیکن حلیمہ خان کہہ رہے کہ میں سیاست میں نہیں ہوں، میں صرف اپنے بھائی کے لیے اسٹرگل کرتا ہوں. تو آپ کیا کہیں گے؟ یہ ظاہر سی بات ہے، وہ ایک بہن ہے اور یہ ان کا حق ہے کہ وہ آئیں اپنے بھائی کے لیے، اپنی پارٹی کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرے، اور وہ کر بھی رہی ہیں. اس کی سب کو آزادی ہے. جمہوری ملک میں کوئی بھی جو بندہ قانون کے مطابق رہتے ہوئے اپنی پارٹی منشور کے مطابق اپنی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کر سکتا ہے، لیکن بات تب بگڑتی ہے جب وہاں پہ آپ حکومتی وسائل کو استعمال کریں، یا پھر آپ جو ہمارے خیبر پختونخوا کے عوام کا حق جو ہے وہ خراب ہو اس میں، تو وہاں سے بات پھر خراب ہوتی ہے. چاہیے ان کو یہ تھا کہ اگر یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ایک ویژنری سیاستدان تھے، تو چاہیے تھا کہ پھر وہ یہاں پہ ثابت کرتے کہ واقعی میں عمران خان کی جو حکومت ہے یا ان کے جو فالوورز ہیں، یہ جو ان کی ابھی یہ صوبائی حکومت ہے، پھر وہ اتنا اچھا کام کرتے، صوبہ کو اتنا آگے لے کے جاتے کہ عوام کا اعتماد اور بڑھتا. پھر ممکن تھا کہ اگر یہ اتنی بڑی تعداد میں جاتے تو کوئی ہو سکتا ہے، فیصلہ ہو سکتا ہے. ادروائز ان کے لیڈر جو ہیں ان پہ الزامات ہیں، وہ جیل میں ہیں. ان کو چاہیے جو قانونی طریقہ ہے اس کے حساب سے اس چیز کو ٹرائل کریں، اس کو کنٹیسٹ کریں وہاں پہ، اور پھر ان کی رہائی ہو. ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے وکلاء روز اپنی تاریخیں خود چینج کرتے ہیں. تو آپ خود دیکھیں کہ ایسے اگر حالات ہوں گے تو اس سے تو یہی لگتا ہے کہ ان کی اپنے جو نمائندگان ہے یا ان کی لیڈرشپ ہے وہ اس پہ خوش ہے کہ عمران خان اندر ہے اور ہم مزے اڑا رہے ہیں. وزیر داخلہ محسن نقوی نے بہت بڑا اقرار کیا، بہت بڑا بیان دیا کہ پاکستان کا نظام گر چکا ہے، بیٹھ چکا ہے، اور اگر کاکروچ اٹھ گئے تو نظام کو الٹ پلٹ کر سکتا ہے. یہ کاکروچ کس کی جانب اشارہ ہے، اور یہ اتنا بڑا بیان آپ کی سمجھ میں کتنی سچائی ہے؟ دیکھیں اگر دیکھا جائے تو یہ بات تو ہے کہ عوام جو ہے پاکستان کے، ان کو وہ سہولیات جو دینی چاہیے تھی وہ ابھی تک نہیں پہنچی. چاہیے تو تھا کہ مہنگائی کم ہوتی، روزگار ہوتا، لیکن ہمیں جب یہ حکومت ملی، ہم تو ان کے ساتھ کولیشن میں ہیں مرکز میں، لیکن جب یہ حکومت آئی اس وقت پاکستان کے جو حالات تھے اب اس سے کافی بہتر ہو چکے ہیں. پھر اس وقت میں آپ دیکھیں ہمارے افغانستان کے بارڈر پہ بھی حالات خراب ہیں، ہمارے انڈیا. اس ایسی صورتحال میں اگر ملک کو وہ سیکیورٹی یا جو سیفٹی جو ہم چاہ رہے تھے وہ بھی ملی ہے، یہ بھی ایک بڑا اقدام ہے، لیکن مزید بہتری لانے کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام جو ہے وہ اسی لیے چاہ رہے تھے کہ ہمارے جمہوری حکومتیں آئیں تاکہ وہ پرفارم کرے اور ان کی زندگیوں میں کچھ آسانیاں پیدا. کس کی جانب اشارہ تھا؟ کیا پی ٹی آئی؟ ظاہر سی بات ہے انڈیا میں کاکروچ میں نوجوان نکلے ہیں اور انہوں نے وہاں پہ کوششیں کی ہیں نظام کو بدلنے کی. انہوں نے ایجوکیشن کے منسٹر کا ریزائن لیا ہے، ان کا اشارہ انہی کی طرف ہوگا. اور اگر پی ٹی آئی والوں نے کاکروچ کا شکل اختیار کیا تو پھر تو پی ٹی آئی والے میں اتنا دم نہیں ہے، وہ ان کے اپنے لوگ ان سے خفا ہیں.
پیسے دے دے کے تو ان کو لا رہے ہیں, ان کے اپنے کام نہیں ہو رہے. ابھی انہوں نے جو سولر سسٹم دیے ہیں اس میں 8 پلیٹوں کا کہتے ہیں 6 پلیٹیں دے رہے ہیں, اور 6 پلیٹیں جو لگوا لیتے ہیں رات کو وہ ساری خراب ہو جاتی ہیں, 2 نمبر کی پلیٹیں. تو ان کی تو یہ پرفارمنس ہے, دھوکہ باز ہے, کرپشن میں ملوث ہیں یہ لوگ. تو عوام کا ان پہ اعتماد نہیں ہے, اور آپ دیکھیں گے جو اس طرح کے دعوے کر رہے ہیں یہ بے شک پھر سے حکومتی وسائل استعمال کریں گے, لیکن یہ اس میں کامیاب نہیں ہوں.